खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। इस खूबसूरत दिन के लिए खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने हमें मौका फराहम किया उसकी हजूरी में आ सकें। मेरे साथ निकालिए पौलुस रसूल का ख़त रोमियो की कलीसिया के नाम, उसका 12वां बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। पौलुस रसूल का ख़त रोमियो के नाम, उसका 12वां बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत खुदाम के कलाम में से तिलावत करेंगे। और खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, बस ऐ भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो, यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। आमीन। खूबसूरत बात। मैं इस आयत को जब भी पढ़ता हूं तो मुझे बड़ा अच्छा महसूस होता है, क्योंकि ये आपको रिवाइव करती है। इसके अंदर एक बड़ी तरतीब है जिसको उसने बयान किया है। सबसे पहले जिस बात की तरफ वो लोगों का ध्यान करवाता है, बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर, खुदा की रहमतों के ऊपर वो चाहता है कि हम गौर करें। खुदा ने कौन कौन सी भलाइयां, खुदा ने कौन कौन सी नेकियां हमारी जिंदगी के अंदर की हैं। सबसे पहले तो यह कि खुदा ने हमें बनाया है, खुदा हमारा तख्लीक करने वाला है। खुदा ने हमें ऐसा निज़ाम बख्शा है, जैसे जैसे हम मेडिकल साइंस की स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है कि इंसान बहुत पेचीदा है। दिल का फंक्शन जो है वो बड़ा पेचीदा है। गुर्दे काम कर रहे हैं, फेफड़े काम कर रहे हैं, हमारे दिमाग के अंदर बारीक नसों का एक जाल बिछा हुआ है और हर एक चीज एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रही है। प्रेज द लॉर्ड। खुदा ने खूबसूरत मौसम बनाए हैं, खुदा ने खूबसूरत फल रखे हैं। हर मौसम का एक मखसूस फल है, हर मौसम के अंदर मखसूस सब्जियां आती हैं और बादल आ जाते हैं, बारिश होती है, सर्दियां आ जाती हैं, धुंध पड़ती है। हर मौसम की अपनी खूबसूरती और ब्यूटी है। तो वो कहता है कि खुदा की रहमतों को कुछ देर के लिए याद करें कि खुदा ने हमें दिया क्या कुछ है। आज बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल होता है, हम जब लोगों के घरों में जाते हैं दुआ करने के लिए, उनकी काउंसलिंग करने के लिए, विजिट करने के लिए, तो लोग हमें अफसुर्दा मिलते हैं। वो कहते हैं कि खुदा ने हमें क्या दिया है। लेकिन मेरे जीजो, पौलुस रसूल कहता है कि खुदा की रहमतें याद दिलाकर मैं तुमसे इल्तमास करता हूं। पहले वो कहता है कि मैं तुम्हें याद कराता हूं कि खुदा ने तुम्हारे लिए किया क्या कुछ है। हमारी ये जो बॉडी है, अगर ये सेहतमंद है तो मैं समझता हूँ इससे बड़ी नेमत कोई नहीं है। लोगों ने कहा कि तंदुरुस्ती 1000 नेमत है, लेकिन मैं कहता हूँ 1000 नेमत नहीं है, अरबों नेमत है। अरबों से भी अगर ज्यादा फिगर आपको याद है तो ऐसी है, क्योंकि जब हम बीमार होते हैं तब हमें पता चलता है कि तंदुरुस्ती चीज क्या है। सो खुदावंद ने हमारी जिंदगी के अंदर बहुत काम किया है। खुदा ने इससे पहले कि आदम को बनाता, खुदा ने सब कुछ उसके लिए पहले तैयार किया था बाग एदन में। आप जानते हैं उस बाग के अंदर खूबसूरत नदियां भी थीं, दरिया थे जो उस बाग को सिराब करते थे। वहां पर खुदा ने जानवर पहले से बनाए थे। सब कुछ खुदा ने पहले तख्लीक किया था और बाद में खुदा ने इंसान को बनाया था। और फिर खुदा ने उस पर यह मेहरबानी की कि खुदा ने अपनी सारी तख्लीक पर उसको हाकिम बना दिया। और खुदा ने उससे कहा कि तू इन सारी चीजों पर तसर्रुफ रख। समंदर के जो जानदार हैं तू उन्हें खा सकता है, हवा के परिंदे जो हैं कुछ ऐसे जिनको तू खा सकता है, और उन तमाम चीजों के ऊपर इंसान का होल्ड खुदा ने बना दिया। लेकिन इंसान ने उन तमाम मेहरबानियों को एक तरफ रखकर खुदा की बात को ना माना और उस फल को खा लिया और गुनाह किया। लेकिन खुदा ने तो भी उसे उसी वक्त जान से मार नहीं दिया, उसकी हस्ती को खत्म नहीं कर दिया, बल्कि खुदा ने उसके साथ वादा किया कि मैं तुझे बहाल करूंगा, मैं तुझे बचाऊंगा। और खुदा ने उनको जो अपने आप को गुनाह की वजह से बरहना समझने लगे थे वो बरहना हो गए थे, क्योंकि खुदा का जलाल उनसे हट गया था। खुदा ने चमड़े के कुर्ते बनाए और उन्हें ढांप लिया। और नए अहदनामा में हमें ये तालीम मिलती है कि खुदा ने अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर की कि जब हम गुनाहगार थे तो खुदा ने अपने बेटे को हमारे लिए कुर्बान होने दिया।
उसने उसे मसलूब होने दिया, उसने उसे जमीन पर भेजा ताकि वो मेरे लिए और आपके लिए जान दे। इससे बड़ी मेहरबानी, इससे बड़ी नेकी खुदा हमसे नहीं कर सकता जो खुदा ने हमसे की है। लिखा है जब उसने अपने बेटे को ही हमसे दरेग ना किया तो वो बाकी चीजें भी हमें क्यों ना देगा। तो खुदा की जो रहमतें हैं उनकी तादाद बेशुमार है। फितरत की जो चीजें हैं हम उसे देख के अक्सर बड़ी खुशी मनाते हैं और शादमान होते हैं। किसी बाग में जाएं तो वहां पर किसी तितली को देख लें तो हम उसे बड़ी गौर से देखते हैं कि खुदा ने किस तरह से इसके ऊपर कशीदाकारी की है, कितने खूबसूरत रंग इसके छोटे छोटे पनों पे बिखेर दिए हैं, कितने खूबसूरत परिंदे हैं। अगर उन परिंदों को देखें तो उनकी ब्यूटी देखकर बंदा हैरान हो जाता है कि यार ये कितनी खूबसूरत चीजें खुदा ने बनाई, कितने खूबसूरत फूल हैं और नदियां हैं, समंदर हैं, पहाड़ हैं। और इन सब चीजों को देखकर हमारा दिल अगर बोझल भी हो तो हम खुशी और शादमानी से भर जाते हैं। तो पलूस कहता है कि उन तमाम चीजों को भूल ना जाओ, उन तमाम चीजों को याद रखो। वक्त पर सूरज निकलता है, रोशनी हो जाती है, वक्त पर वो ढल जाता है, शाम हो जाती है, चांद और सितारे निकल आते हैं और फिर चांद और सितारे अपनी ब्यूटी दिखाते हैं। यहाँ पर शहरों में तो हमें नहीं इतना पता चलता क्योंकि यहाँ पर मसनूई रोशनियां बहुत ज्यादा हैं, लेकिन अगर देहातों में चले जाएं, गाँव में चले जाएं तो वहां पर रोशनियां कम होती हैं। लोग शाम 6-7 बजे के करीब लाइटें बंद कर देते हैं, सोने का एहतमाम कर लेते हैं। तो उस वक्त आसमान जो है वो इतना वाज़ेह और साफ दिखाई देता है कि ऐसे लगता है जैसे कोई काली चादर है और उसके ऊपर किसी ने सितारे हाथों से लगाए। ये खुदा के काम हैं, ये खुदा की खूबसूरतियां हैं जो उसने इस कायनात के अंदर बिखेरी हैं मेरे लिए और आपके लिए। तो पलूस कहता है कि उन रहमतों को याद दिलाकर मैं तुमसे इल्तमास करता हूं। इन तमाम चीजों को वो याद कराता है और फिर वो रिक्वेस्ट करता है। रिक्वेस्ट क्या है कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो, यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। वो कहता है जो मकबूल इबादत है वो ये नहीं है कि आप संडे के संडे चर्च आए, जिस दिन इबादत हो उस दिन बाइबल पकड़ के आ जाएं। हम लोगों को कहते हैं कि आप बाइबल लेके आए, बहुत कम लोग हैं जो बाइबल लेके आते हैं क्योंकि लोगों के जहन में ये कोई इतनी खास चीज नहीं है। वो कहते हैं कि यार कोई बात नहीं, उसे पादी साहब बोलते आएगी ना बाइबल, हमारे पास नहीं है तो क्या है, लेकिन आपके पास भी होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत जरूरी चीज है। जब कोई बच्चा स्कूल जाता है, बैग के बगैर आप भेजते अपने बच्चों को? कभी आपने बच्चे को तैयार करके वैसे भेज दिया होगा, बेटा किताबें रहने तो क्या जरूरत है, किताबें तो टीचर के पास भी होती हैं, आप इधर ही रहें। बच्चा तंग करेगा कि नहीं जी मुझे किताबें दें, वहां पे सब बच्चों के पास होती हैं। तो ये भी पाक रूह का स्कूल है जहां पर आप आए हुए हैं, तो हमारे पास हमारा निसाब होना चाहिए, हमारे पास हमारी किताबें होनी चाहिए। तो कहता है जो मकबूल इबादत का स्ट्रक्चर है वो ये नहीं है कि मैं और आप एक मखसूस वक्त के लिए आए, दुआ करें और उसके बाद अपनी लाइफ में वापस चले जाएं और फिर जो झूठ बुराइयां हम हर रोज करते हैं वही करते रहें। वो एक निसाब बनाता है हमारे लिए, एक दायरा खींचता है और उस दायरे के अंदर कहता है कि हमने रहना है। दायरा क्या है? अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए दो जो जिंदा हो। यहां पर जिंदा से मुराद ये है खुशी से, पाकीज़गी से, सच्चाई से खुदा के सामने अपने आप को सरेंडर करें। और वो कहता है कि नजर कर दो, मतलब खुदा को दे दो जो जिंदा, पाक और खुदा को पसंदीदा हो। मेरे जीजो, हमारी मकबूल इबादत यह है कि हम अपनी जिंदगी खुदावंत को दे दें। अगर हमने अपनी जिंदगी खुदावंत को नहीं दी, हम टेम्परेरी आते हैं। मैं आपको बताऊं, खुदा के पास पार्ट टाइम कोई जॉब नहीं है। कंपनीज जो हैं, मैकडोनल्ड्स वाले पार्ट टाइम जॉब देते हैं, 4 घंटे वहां पे काम करें आपको हाफ सैलरी मिल जाएगी। KFC वाले जॉब देते हैं, दूसरी कंपनी जॉब देते हैं, लेकिन खुदा के पास पार्ट टाइम जॉब है ही नहीं। खुदा फुल टाइम जॉब देता है। अगर आपने फुल टाइम जॉब करनी है तो आप उसके काबिल हैं। अगर फुल टाइम नहीं करना चाहते, हाफ टाइम आना चाहते हैं, पार्ट टाइम आना चाहते हैं, तो खुदा के लिए काबिल कबूल नहीं है। सब कुछ अपनी जिंदगी का, सब कुछ अपनी जिंदगी का सारा वक्त, अपने ख्यालात, अपनी सोचे, अपना दिल, अपने पैसे। भाई कहने लगा कि अगर मैं 1 घंटा डेली दुआ करूं तो खुदा मुझे बरकत देगा। मैंने कहा यार खुदा तो बरकत देता है, लेकिन खुदा ये नहीं चाहता कि आप 1 घंटा सिर्फ उससे बात करें। आप हर वक्त उसके साथ लिंक में रहें। आपकी जिंदगी खुदावंत के लिए हो। आप सोचें तो आपके जहन में ये ख्यालात ना हो कि यार मेरी भलाई किस तरह हो सकती है। जो मसीह के ताबे कर चुका अपनी जिंदगी, अपने ख्यालात, अपना दिल, अपनी सोचें, उसके जहन में ये ख्याल होता है कि दूसरे को मैं किस तरह कंफर्टेबल कर सकता हूं, दूसरे को मुझसे कैसे फायदा पहुंच सकता है। एक जिस्मानी आदमी ये सोचता है कि यार इससे मैंने कैसे काम लेना है, इससे मैंने क्या फायदा उठाना है। लेकिन ईमानदार आदमी कहता है इसको मैं कैसे बेनिफिट दूं, इसको मैं कैसे फायदा पहुंचाऊं। अगर हमने अपनी जिंदगी खुदावंत को दे दी तो हमारी सोच अक्सर बदल जाएगी, बदलनी चाहिए, क्योंकि खुदावंत की सोबत में रहकर लिखा है
کہ बुरी सोबतें जो हैं अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। तो जब बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं तो क्या खुदा के अंदर इतनी सलाहियत और कुदरत और ताकत नहीं है कि वो आपकी सोचें बदल दे? वजह यह है कि हम उसकी सोबत में रहते ही नहीं। हम टेम्परेरी आते हैं संडे को और चले जाते हैं। मुझे अफसोस होता है कि जिंदगियां वहीं की वहीं ठहरी हुई, मुंजमद हैं, जम गए हैं लोग। जैसे 20 साल पहले थे वैसे ही आज भी लोग पूछ रहे हैं क्या भाई साहब कुर्बानी का गोश्त खा सकते हैं? भाई साहब जरा बताएं कोई हवाला। भाई साहब शराब पीनी बाइबल मुकद्दस में मना है। 20 साल हो गए चर्च आते, कलाम पढ़ते, लेकिन चूंकि वो शराब पीना चाहता है इसलिए वो कोई राह फरार ढूंढ रहा है। कोई बाइबल में से कोई एक ही हवाला मिल जाए ऐसा जिससे मुझे फेवर मिल जाए तो मैं उन्हें जफा पाला कि जी बाइबल में तो इजाजत है, बाइबल में इजाजत नहीं है। लेकिन उसका वो पोर्शन उसे बार बार, उसकी जिंदगी का वो तारीख पहलू बार बार उसे उभारता है कि यार तू गारंटी तो कोई ले ले। दिल में उसके है कि ये गलत बात है, लेकिन वो बार बार पूछता है। इसकी वजह यह है कि उसे छोड़ना नहीं चाहता। लेकिन जिस दिन वो अपने दिल में ये तहैया कर लेगा कि खुदावंद मैंने इसे छोड़ना है, खुदा उसे तौफीक भी दे देगा और फिर उसे मजीद कोई बाइबल में से हवाला ढूंढने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और जिन हवालों को वो डिनाई करता रहा उनको मानना शुरू कर देगा। मेरे अजीजों, हमने अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए देने हैं जो जिंदा की एक और बड़ी परेशानी क्या, अगर आप किसी जानवर को टेबल के ऊपर लिटा दें जिंदा, तो जानवर टेबल के ऊपर ज्यादा देर रहेगा नहीं, खिसक के वो नीचे गिर जाएगा। समझ रहे हैं मेरी बात? बड़ी गौर तलब बात है ये। आप जिंदा कुर्बानी जब खुदावंद के पास अपने बदनों की लेकर आएंगे तो हर रोज जब आप अपने आप को खुदा के मज़बा पर रखेंगे, दुनिया की चीजें आपको इंस्पायर करेंगी कि आप खुदा के मज़बा से हट जाएं। डेली आपको इधर उधर से शैतान मुख्तलिफ चीजें दिखाएगा, रिश्वत, तनख्वाह बढ़ाने के लिए कहेगा यार झूठ बोल दे थोड़ा जा तेरी तनख्वाह बढ़ जाएगी। खुदा के मज़बे से आपको नीचे गिराना चाहता है। आप जिंदा कुर्बानी है, मरे हुए नहीं है। अगर मरे हुए जानवर को रख दें तो वो तो पड़ा ही रहेगा क्योंकि वो तो महज गोश्त है, उसके अंदर जान नहीं है। लेकिन हम मसीह में जिंदा हैं, हम मसीह में जिंदा किए गए हैं। तो जब हम उस मज़बा पर आते हैं तो इब्लीस की कोशिश है कि वो हमें इधर उधर करे, हमें उस मज़बा से हटा दे। तो हमें हर रोज अपने आप को खुदा के ताबे करने की जरूरत है। हर रोज खुदा से कहें खुदावंद मैं तेरा हूं, खुदावंद मेरे ख्यालात तेरे हैं। अगर आप ज़बूर 119 पढ़ें और ज़बूरों को पढ़ें, खास तौर पर दाऊद के मज़ामीर, तो दाऊद ने अपने ज़बूरों के अंदर जगह जगह पर खुदा से दरखास्त की है कि मेरे अंदर एक पाक दिल पैदा कर, खुदावंद मेरे अंदर एक पाक दिल पैदा कर, खुदावंद मेरे अंदर एक पाक दिल पैदा कर, मैं मुस्तकीम राह पर चल सकूं, मुझे अपने कलाम की समझ दे, मुझे अपने कलाम का फहम अता कर, मुझे अपनी जात का इरफान दे। और वो खुदा से मांगता है हर रोज खुदा वो कहता है कि मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर, जूफे से मुझे पाक कर, जूफे से मुझे धो, अपने लहू से मुझे धो, पाक कर, साफ कर। हर रोज जब हम खुदा से कहते रहते हैं, हम अपने जहन के अंदर यह बात रिवायत करते हैं कि मैं दुनिया का नहीं हूं, मैं खुदा का हूं। हालेलुया। तो जब मैं और आप खुदा के हैं, इसका मतलब यह है कि हम दुनिया के नहीं। जब दुनिया के नहीं है तो फिर दुनिया का काम कैसे करेंगे? दुनिया की चीजें हमें अच्छी कैसे लगेंगी? लेकिन अगर हम दुनिया के हैं, दुनिया की ख्वाहिश हमारे अंदर पाई जाती है, तो फिर हम खुदा के नहीं। यूहन्ना अपने खत के अंदर इस बात की खास तालीम देता है। दो रुखों में हम नहीं चल सकते, दो सड़कों पे हम पैर नहीं रख सकते, दो कश्तियों के मुसाफिर नहीं हो सकते। एक कश्ती को हमें सिलेक्ट करना होगा, या वो दुनियादारी की कश्ती होगी जिसका हाकिम शैतान है, या हम ऐसी कश्ती के अंदर आएंगे जिसको खुदा चला रहा है। प्रेज द लॉर्ड। जिसकी कमांड जो है वो खुदाम यीशु के हाथ में। आपने कौन सी कश्ती को सिलेक्ट किया? पिछले दिनों ऊपर भाई ने कलाम सुनाया तो उन्होंने कहा कि एक अंग्रेज खादम ने एक छोटी सी नज़म लिखी, उसका उन्वान जो था वो तो मुझे याद नहीं, लेकिन उसका मतन मुझे याद है। जो उसके अंदर खूबसूरत चीज थी वो ये थी, उसने कहा कि दरवाजा एक है लेकिन उसके दो रुख हैं, एक अंदर का और एक बाहर का। ठीक है जी। तो उसने कहा मैं तो दरवाजे के अंदर आ गया हूं, मतलब कमरे के अंदर एंटर हो गया हूं, आप कहां पर हैं? आप बाहर खड़े नहीं हैं, अंदर हैं। अपने आप से सवाल करना है, अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए दो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। इससे अगर हट के कोई इबादत है तो वो इबादत नहीं। बड़ी खास बात है, बड़ी ठोस है और बड़ी सख्त है। हमारे जहनों में सिर्फ यही है, संडे को परफ्यूम लगाया, शेव शूफ की है जी, शैम्पू किया, टाई लगा के आ गए चर्च में, हालेलुया हालेलुया, पादी साहब को मिल लिया और बड़े खुश हो गए, इबादत करके आया हूं। और उसके बाद लाइफ क्या है? कुछ भी नहीं, बेकार जिंदगी है। झूठ, फरेब, हसद, मकर, लालच, बुगज, जिनाकारियां, हरामकारियां भरी हुई अंदर, और सिर्फ एक इबादत के अंदर आकर ये समझ लिया कि जी हम तो बड़े होली हो गए, बड़े पाक हो गए, खुदा नूं असीं बड़े पसंद हैं।
ایسی بات نہیں ہے, یہ غلط فہمی ہے. یہاں پر اردن سے خادم آتے تھے بہجت بتار سے, اور وہ بڑے سالڈ خادم تھے, روح پرور پیغام سناتے تھے. تو کچھ نوجوان تھے, آپ جانتے ہیں نوجوان جو ہیں وہ کس ایم کو لے کر جاتے ہیں, زیادہ تر شرارت کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو کلام سننے کے بعد جب عبادت ختم ہوئی تو پادری صاحب نکلنے لگے, تو وہ لڑکے کہنے لگے کہ پادری صاحب آپ نے بہت اچھا کلام سنایا, یو پریچ ویری ویل. اس نے کہا یار میں نے تو اچھا کلام سنایا, آپ نے اپنی زندگی خداوند کو دی ہے. تو سارے چپ ہو گئے. اس نے کہا پھر فائدہ کیا ہوا, پھر تو کلام بیکار ہے آپ کے لیے اگر آپ نے اپنی زندگی خداوند کو نہیں دی. اگر ہم محض لطف لینے کے لیے آتے ہیں کہ پریچر نے کون سے الفاظ استعمال کیے تھے, اس نے کیسے ہنسایا تھا, اس نے کیسے سنجیدہ کر دیا تھا, اس کی آواز میں زور تھا, یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد اگر ہم چلے جاتے ہیں اور اس پیغام کو جو خدا آپ تک پہنچانا چاہتا ہے حاصل نہیں کرتے, تو بے فائدہ ہے سب کچھ. تو آج ہم نے اپنے انالیسس کرنے ہیں, ہم کہاں پر کھڑے ہیں, ہم دروازے کے باہر ہیں یا دروازے کے اندر چلے گئے ہیں, ہم نے اپنی زندگی خداوند کو دے دی ہے یا نہیں دی. ہم نے آج تک اپنی ذات پر کام نہیں کیا. 15 سال اگر ہو گئے توبہ کیے ہوئے, تو ہم خدا کے پاس اپنا آپ لے کے نہیں آئے. کل رات جب میں دعا کر رہا تھا تو میں خدا سے, میرے اپنے ذہن میں بھی یہ بات تھی کہ خداوند کیا ایسی چیز ہے, مجھے اپنے ذات کے مطابق میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت آگے ہونا چاہیے تھا. تو خدا نے مجھے کہا کہ بیٹا تو نے اپنی ذات پہ کم کام کیا ہے, اپنی ذات پہ کام کر اور مجھ سے پوچھ, میرے پاس بیٹھ اور مجھ سے پوچھ کہ پاپا جی میرے اندر غلطی کیا ہے. اس نے کہا پھر میں تجھے بتاؤں گا. لیکن تو نے تو ایسے ٹائم سپینڈ ہی نہیں کیا. تو آتا ہے اور تو کہتا خداوند مجھے یہ دے دے, خداوند مجھے یہ دے دے, خداوند میرا فلانا بھائی بیمار ہے اس کو شفا دے دے, خداوند وہ بچہ بیمار ہے اس کو شفا دے دے, خداوند ایسے کر دے, خداوند فائنانس کی بڑی ضرورت ہے, ہمارے چرچ میں پنکھے لگ جائیں, خداوند ایسے ہو جائے, ہمارے چرچ کا ساؤنڈ آ جائے, ہمارے چرچ کو جنریٹر مل جائے, ہمیں چرچ بلڈنگ مل جائے. تو خدا نے کہا اس میں تو کہاں ہے, تیری زندگی کے لیے تو نے مجھ سے تو کوئی رہنمائی نہیں لی کہ خداوند میرے اندر جو غلطیاں مجھے تو بتا. یقین مانے ہم ڈر جاتے ہیں, ہم لوگوں کو ان کی غلطیاں نہیں بتا پاتے. آپ نے نوٹ کیا کبھی اپنی لائف میں کوئی بندہ غلط بھی ہو, ہم اس کی بیک بائٹنگ کرتے ہیں, اس کے منہ پہ اسے نہیں کہتے کہ پاجی تسی غلط ہو. لیکن خدا ڈرتا نہیں کسی سے, خدا براہ راست پکڑتا ہے, کہنا تو اتھے غلط ہیں, وہ اتھے غلط ہیں, ٹھیک کر اپنے آپ. اسی لیے خدا کے پاس آئے, وہ دیانتداری سے بتاتا ہے. وہ کہتا ہے وہ میرے ارادوں کی اور میری خواب گاہ کی چھان بین کرتا ہے, وہ میرے خیالوں سے واقف ہے. جو کچھ ہمارے ذہن میں اگلے مہینے خیال آنے, خدا کو ان کا بھی پتا ہے. جو ماضی میں خیالات دیکھ چکے ہیں ان خیالات کو بھی جانتا ہے, جو پریزنٹ چل رہے ہیں ان کو بھی جانتا ہے, جو آئندہ فیوچر ہم نے سوچنا ہے اس کا بھی اسے پتا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے دو جو زندہ ہے اور پاک ہے اور خدا کو پسندیدہ ہے, یہی تمہاری مقبول عبادت ہے. اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نہیں ہو جانے کے سبب سے اپنی صورت, عقل جو ہے وہ ہمارے اندر اب مسیح کی آ گئی ہے. اگر ہم نے مسیح کو قبول کر لیا ہے, پولس رسول کرنتھیوں خط میں کہتا ہے اب ہمیں مسیح کی عقل ہے. کس کی عقل ہے جی, کس کی عقل ہے, مسیح کی عقل. تو جب مسیح کی عقل ہمارے اندر آ گئی ہے تو کہتا ہے اس سبب سے اپنی ظاہری صورت جو ہے بدلتے جاؤ. اب ظاہری صورت بدلنے کا مطلب کیا ہے, اگر میں نفرت کرنے والا تھا اب مجھے محبت کرنے والا ہونا چاہیے. اگر میں جھوٹ بولنے والا تھا اب مجھے سچ سے محبت ہونی چاہیے. اگر میں غصہ کرنے والا تھا اب مجھے نرم دل ہونا چاہیے. اگر میں بے صبرا تھا تو میرے اندر صبر ہونا چاہیے. صورت کو تبدیل کرنا ہے. یسوع کا جو مائنڈ ہے, یسوع کا جو دماغ ہے وہ اب ہمارے اندر ہے. ہاللیلویا, کیونکہ ہم نے یسوع کو قبول کر لیا, ہم یسوع کے اختیار میں ہیں, اس کے پاک روح کے ہولڈ میں ہیں. تو اس سے کہیں کہ خدا مجھے اپنی مانند بنا. پاک روح آپ کو پتا ہے کیا کام کر رہا ہے. یسوع مسیح نے کہا میں جاتا ہوں لیکن ایک مددگار بھیجوں گا اور وہ مجھ سے خبریں لے کر تمہیں پہنچائے گا, خبریں ساری مجھ سے لے کر دے گا. اور پھر آگے لکھا کہ تمہیں یاد دلائے گا. پاک روح کا یہ کام ہے کہ وہ ہمیں جو کلام ہم نے سنا ہوتا ہے وہ ہمیں یاد کراتا ہے اور وہ ہماری تربیت کرتا ہے. میں اسے ایک بیوٹیشن کی طرح دیکھتا ہوں. پاک روح ایک ایسا بیوٹیشن ہے جو میری ظاہری صورت اور میری اندرونی حالت کو تبدیل کر کے یسوع کی مانند بنا رہا ہے. ڈیلی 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 نان سٹاپ کام کر رہا ہے. جتنا زیادہ میں اس کے ساتھ کوآپریٹ کرتا ہوں اتنا زیادہ وہ مجھے مسیح کی مانند بنا دیتا ہے. جہاں پہ میں رک جاتا ہوں, اڑ جاتا ہوں, پاک روح کو کام نہیں کرنے دیتا, وہاں پہ میری ترقی کا سلسلہ رک جاتا ہے. لیکن جیسے جیسے میں اپنے آپ کو ہمبل کرتا رہتا ہوں, میں کہتا ہوں خداوند تو میری زندگی کے اندر کام کر, تو میری زندگی کے اندر کام کر, ویسے ویسے خداوند میرے اندر اپنی بھلائی کو ظاہر کرنا شروع کر دیتا ہے. یہ ہم سب کے لیے یہی ہے. تو ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم پاک روح کے لیے کتنے ہمبل ہیں, ہم پاک روح کو اپنی زندگی کے اندر کتنا کام کرنے دیتے ہیں. کہ ہم اپنی مرضی سے خدا کو چلانا چاہتے ہیں, ایسے نہیں ہوگا. اگر ہم اپنی مرضی سے خدا کو چلانا چاہتے ہیں تو ہم کچھ بھی نہیں حاصل کر پائیں.
لیکن اگر خدا ہمیں چلائے تو پھر معاملہ زمین آسمان کا فرق ہو. اور دیکھیں کتنی خوبصورت بات آخر میں لکھی ہے. کہتا ہے اس جہان کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو. جو بات میں نے پہلے کی ہے یہ اس کا ثبوت ہے کہ آپ ٹائم دیں خدا کو, تجربے سے معلوم کریں. ہم تجربہ کرتے ہیں نا اپنی زندگی میں مختلف چھوٹے چھوٹے تجربے کرتے ہیں. جب میں نے بائک چلانا سیکھی تھی میں نے کئی تجربے کیے تھے. مجھے بائک سٹارٹ کرنی نہیں آتی تھی, میرے سے کک پوری نہیں لگتی تھی. کئی دفعہ میں نے تجربہ کیا, کئی دفعہ میں نے ایسے ہو کے ماری کک, کئی دفعہ میں نے سیدھے بیٹھ کے ماری. جس تجربے سے کامیاب ہو گیا میں اس طریقے کو میں نے اپنا لیا جس سے سٹارٹ ہونی شروع ہو گئی. پھر میں نے گاڑی جب چلانی شروع کی میرے سے بند ہو جاتی تھی, تھوڑی دیر کے بعد بند ہو جاتی تھی. تھوڑا سا آگے جاتا تھا, موڑ آتا تھا, بریک لگاتا تھا, کلچ چھوڑتا تھا, بند ہو جاتی. آہستہ آہستہ پھر میں نے تجربہ کیا کہ اس کو چھوڑنا کیسے ہے, اور آہستہ آہستہ میں اس پہ گرپ ہو گئی. تو جب ہم خدا کے پاس آتے ہیں تو اس کی حضوری میں تجربے کریں, تجربے سے معلوم کریں کہ خدا کی کیا مرضی میری لائف کے لیے. اس کے لیے آپ کو خدا کی لیبارٹری میں آنا پڑے گا, اور یہ لیب ہے. اس لیب کو استعمال کریں. اس کے اندر وہ تمام مواد موجود ہے جو آپ کو خدا کی مرضی کے بارے میں علم دے گا, خدا کی مرضی آپ پر ظاہر کرے. خدا کی حضوری میں بیٹھیں اور اس لیب کو کھول لیں. آپ کو پتہ ہے جو تجربات ہوتے ہیں لیب کے اندر ہوتے ہیں, سائنسدان جو تجربات کرتے ہیں. الیگزینڈر فلیمنگ جو ہے وہ تجربات کر رہا تھا اور اس کو پتہ نہیں تھا, وہ ایک اپنا ہی کچھ تجربہ کر رہا تھا, تو وہ اوپر سے چھت سے ایک پیس گرا پھپھوندی کا اور وہ اس کیمیکل کے اندر آ کے گر گیا. جب اس نے اس کو دیکھا باریک بینی سے تو اس نے دیکھا کہ یہ تو جراثیم جو ہے یہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں. اس سے پینسلین بن گئی تھی. اور پینسلین جو ہے اس زمانے میں جو دوائیں استعمال ہوتی تھی جنگوں میں, جب وہ لگائی جاتی تھی تو وہ زخم کو تو خشک کر دیتی تھی, لیکن جتنا زخم ہوتا تھا اس کے سارے ٹشوز کو جلا دیتی تھی اور بندہ ہمیشہ کے لیے معذور ہو جاتا تھا. بچ تو جاتا تھا, زہر آگے نہیں پھیلتا تھا, لیکن بندہ معذور ہو جاتا تھا. لیکن پینسلین کا تجربہ اس لیے کامیاب ہو گیا کہ نہ صرف یہ انفیکشن کو پھیلنے سے روکتا تھا بلکہ جو ٹشوز ڈیمیج ہو جاتے تھے ان کو مزید ختم نہیں کرتا تھا بلکہ ان کی ڈیولپمنٹ میں کام کرتا تھا. اور وہ شخص جس حصے پہ پینسلین کو اپلائی کرتا تھا وہ حصہ ضائع نہیں ہو جاتا تھا بلکہ دوبارہ ٹھیک ہو جاتا تھا, کیور ہو جاتا تھا, اس کا وہ ٹھیک ہو جاتا تھا اور وہ بندہ صحت مند ہو کے اپنی نارمل روٹین میں واپس آ جاتا تھا. وہ تجربے میں کام کر رہا تھا, تجربہ گاہ میں. میں اور آپ تجربہ گاہ میں کام کر رہے ہیں. کچھ نئی چیزیں دریافت کریں مسیح میں, کچھ نئی چیزیں سوچیں, کچھ نئے خیالات خداوند آپ کے دل میں ڈالے گا. آپ سب کو خدا نے فرق بنایا, کیوں؟ سب کی شکلیں فرق, سب کی ہائٹ فرق ہے, سب کی آواز کی ٹون فرق ہے, سب کی آنکھوں کی بناوٹ فرق ہے, سب کے فنگر پرنٹس فرق ہیں, سب کچھ ہمارا فرق ہے, بالوں کے ہمارے ڈیزائن فرق ہیں, سب کچھ فرق ہے. ہم اپنی ذات میں واحد ہیں, لسانی ہیں, یونیک ہیں. اس کا مطلب ہے خدا ہم سے کام بھی فرق و فرق لینا چاہتا ہے. یہ نہیں کہ سب ایک ہی کام کریں گے, خدا ایک کام بھی ہم سے مختلف طریقے سے لے سکتا ہے. تو ہم نے اس تجربہ گاہ میں آ کر خدا سے پوچھنا ہے کہ خداوند تو میری لائف کے لیے کیا چاہتا ہے. اپنی زندگی کو وقت دیں خداوند کی حضوری میں. یہ نہیں کچھ لوگ اپنے آپ کو وقت دیتے ہیں, مری چلے جاتے ہیں سیر کرنے کے لیے, کگان نران چلے جاتے ہیں پہاڑ دیکھنے کے لیے, بڑے خوش ہوتے ہیں. آپ اپنے کمرے میں بیٹھ جائیں, خدا کی حضوری میں آئیں, کگان نران سے زیادہ مزہ خدا آپ کو دے سکتے ہیں. کیونکہ کگان نران بھی تو خدا نے بنایا میرے بھائی, وہ بھی تو خدا نے تخلیق کی ہیں چیزیں. لیکن ضروری یہ ہے کہ ہم وقت کو ضائع نہ کریں. اپنے بدن اگر ابھی تک ہم نے اپنی زندگیاں خداوند کے تابع نہیں کی تو آج آپ کے پاس وقت ہے, آپ اپنی زندگی کے لیے بہترین فیصلہ کریں. میں نے آپ کو بتایا خدا کے پاس پارٹ ٹائم جاب کوئی نہیں ہے. اگر ہم اپنے آپ کو سنڈے کے چرچ میں لا کر, ہم لوگ کہتے ہیں یار آؤ, حیرانگی کی بات یہ ہے کہ لوگ پارٹ ٹائم جاب بھی نہیں صحیح کرتے. فل ٹائم کی تو بڑی دور کی بات ہے, پارٹ ٹائم جاب میں چھٹیاں کر لیتے ہیں. سنڈے کے سنڈے چرچ آنا یا کسی کنونشن پہ چلے جانا یہ پارٹ ٹائم جاب ہے. پارٹ ٹائم جاب میں بھی سال کے بعد آتے ہیں, تو سیلری کتوں ملنی ہے, کچھ بھی نہیں ہونا. ہم محض اپنے آپ کو دھوکہ دینے. ابلیس نے ہمیں گمراہ کیا ہوا ہے. ابلیس کہتا تو سنڈے کو چرچ نہیں جاتی, کتنی تو اچھی ہے. جی ہاں میں تو جاتی, کلام بھی سنتی. تو کلام نہیں ریکارڈ کر کے لے آندی, تو لکھ کے نہیں لے آندی کلام. دوجیاں دیکھو نہ کو نہ بائبل نے ڈائریاں, تیرے کو تو ڈائری بھی خوش کر دیتا ہے. وہ تو دھوکے باز ہے ایک نمبر کا, اور ہم اس کی بات مان لیتے ہیں. میرے عزیزو, ہمیں خدا کے کلام کو فالو کرنا ہے, اور خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ اس طرح بات نہیں بننی, پوری زندگی خدا کو دینی پڑے گی. ہاللیلویا. اور جب ہم اپنی زندگی خداوند کو دے دیں گے, فیصلہ کر لیں گے کہ ہم نے ہر حال میں خداوند کے لیے جینا ہے, خدا شادمان کر دیتا ہے. پریز دی لارڈ. آپ کو ایسے لگے گا جیسے سب کچھ بہت اچھا ہے,
ہر بندے میں آپ کو اچھائی نظر آنی شروع ہو جائے گی. آپ اس کے منفی پہلو نہیں دیکھیں گے, آپ کو اچھا لگے گا وہ بندہ. آپ کہیں گے یار یہ اچھا بھی ہے, ویری گڈ یار پاجی بہت اچھے, ویری گڈ. آپ اس کو اپریشیٹ کریں گے. اس کی برائیوں کو آپ چھپائیں گے اور اس کی اچھی باتوں کو ہائی لائٹ کریں گے, کیونکہ آپ خدا کے ساتھ چلے. خدا ایسے ہی کرتا ہے. اگر خدا ہماری برائیاں ہائی لائٹ کرنے لگے تو میں سمجھتا ہوں ایک بھی نہیں کھڑا ہو سکتا اس کے ساتھ. لیکن خدا محبت سے ہمارے ساتھ چلتا ہے, تحمل سے چلتا ہے, اور آہستہ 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 بتاتا ہے ہمیں ہماری غلطیاں, لیکن آہستہ آہستہ. ایک دن میں ہی اگر وہ ہمیں اس طرح پکڑ لے تو ہم ڈسہارڈ ہو جائیں گے, ہم کہیں گے شاید ہم بدل نہیں سکتے. لیکن خدا کو یہ پتا ہے کہ ان کو صرف میں ہی بدل سکتا ہوں, اس لیے خدا بڑے طریقے سے ہماری زندگی کے اندر روز بروز کام کر رہا ہے. آئیے اپنی زندگی کے لیے خداوند کے حضور دعا کرنی شروع کریں. اپنی آنکھوں کو بند کریں, میں پادری صاحب کو سامنے بلاؤں گا.